अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ास फ़ोन पर बात करते हुए, अभी हमारे रिलेशन को साल होने वाला है, लेकिन तुमने वो वाली तस्वीर नहीं भेजी। अभी चौंक कर बोली, वो कौन सी? वक़ास मुस्कराया, अरे यार जान वही ना, समझा करो ना। चलो अभी अपनी तस्वीर तो भेजो एक। अबिया मुँह सा बना कर बोली, कौन सी तस्वीर जनाब? वक़ास मुस्कराया, यान वही ना। अबिया ने इनकार कर दिया। वक़ास कुछ शर्म करे, मुझे वैसे भी बहुत डर लगता है सोशल नेटवर्क्स पर, अगर मेरी तस्वीर किसी और ने देख ली तो। वक़ास यकीन दिलाने लगा, कोई नहीं देखेगा तुम्हारी तस्वीर मेरे सिवा, प्लीज़ जान। अबिया ऐसा से बोली, शादी के बाद देख लेना। वक़ास बज़िद था, तो शादी मुझसे ही होनी है ना, तो अभी देखने में क्या हर्ज है? अबिया चुप हो गई। वक़ास मुझे छोड़ तो नहीं दोगे ना? वक़ास प्यार से बोला, अरे मेरी जान, वक़ास मर तो सकता है लेकिन तुमको छोड़ नहीं सकता। चलो अब तस्वीर भेजो ना जान। अबिया ने डरते हुए तस्वीर भेज दी। वक़ास, मुझे अल्लाह से डर लग रहा है, मैंने गलत किया है। वक़ास ऐसा से बोला, जान जी डरने वाली कौन सी बात है, मैं तुम्हारा होने वाला शोहर हूँ। अबिया ने वक़ास से रिक्वेस्ट की कि मेरी तस्वीर डिलीट कर देना, इतनी गंदी तस्वीर है प्लीज़। वक़ास मुस्करा कर बोला, कर दूंगा, डरती क्यों हो? दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। 2 माह गुजरे थे कि अबिया के अब्बू ने अबिया का रिश्ता अपने भाई के बेटे से कर दिया। अबिया अभी अम्मी को बता भी नहीं पाई थी कि और अम्मी से डरने लगी। अम्मी ने बताया, बेटी तुम्हारे अब्बा ने तुम्हारा रिश्ता कर दिया है, अब बस अगले माह शादी है तुम्हारी। अबिया हैरान थी, अम्मी मुझे किसी ने पूछा तक नहीं और मैंने नहीं करनी शादी। माँ सख्त लहजे में बोली, देख अबिया, तेरे अब्बा ने आखिरी फैसला सुना दिया है, उमर कुछ दिन तक अमेरिका से आ रहा है, तुम्हारा ब्याह करवा दूंगी। उमर इतना अच्छा लड़का है, अच्छा कमाता खाता है, पढ़ा लिखा है और ऊपर से है भी अपना, तुमको और कौन सा शहजादा चाहिए? अबिया चुप हो गई। अबिया समझ गई थी कि अब अब्बू के फैसले के सामने मैं कुछ नहीं कर सकती। वक़ास को फ़ोन किया, रो रही थी। वक़ास ने पूछा, क्या हुआ मेरी जान? अबिया रोते हुए बोली, अब्बू ने मेरा रिश्ता पक्का कर दिया है मेरे कज़न के साथ। वक़ास चिल्ला कर बोला, क्या बकवास कर रही हो? अबिया कांपती हुई आवाज़ में बोली, वक़ास देखो, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, पिछले 8 माह से तुमको बोल रही थी अपने घर वालों को भेजो, लेकिन तुम बात टाल देते थे, अब मैं कुछ नहीं कर सकती। वक़ास पागल हो गया। अबिया तुम मेरे साथ बेवफाई नहीं कर सकती, चलो घर से भाग चलते हैं। अबिया ने माजरत कर ली, वक़ास मेरे अब्बू ने बहुत इज्जत की ज़िंदगी गुजारी है, उन्होंने 4 हज किए हैं, लोग मेरे अब्बू की इज्जत करते हैं और बात भी मानते हैं, मैं ये कदम नहीं उठा सकती, सॉरी। और हाँ प्लीज़ अल्लाह के फ़ैसले पे राज़ी हो जाओ। वक़ास चिल्लाकर बोला, अबिया अगर तुमने मुझसे बेवफाई की तो बहुत बुरा करूँगा। अबिया ने ऐसा से कहा, वक़ास क्या हो गया है तुमको? वक़ास चिल्लाकर बोला, मुझे तुमसे अकेले में मिलना है बस। अबिया ने इनकार कर दिया, मैं अब नहीं मिल सकती। इतना कहकर अबिया ने फ़ोन बंद कर दिया। वक़ास बार बार फ़ोन करने लगा, अबिया अगर तुम मेरी ना हुई तो मैं तुमको जलील कर दूंगा। अबिया अब्बू के पास बैठी हुई थी। अब्बू बता रहे थे, माशाल्लाह उमर बेटे ने अमेरिका में अपनी दुकान बनाई है, अच्छा सेटल है और अबिया को भी साथ ले जाएगा शादी के बाद, अल्लाह मेरी बेटी के नसीब अच्छे करे। इतना कहकर अब्बू किसी काम से चले गए। अबिया टीवी देख रही थी, व्हाट्सएप मैसेज आया। अबिया ने जब मैसेज देखा तो सांस रुक गई।
ابیہ کی وہی تصویر تھی جو وقاص کو سینڈ کی تھی، برہنہ تصویر۔ ابیہ نے جلدی سے وقاص کو فون کیا۔ وقاص یہ کیا سب؟ وقاص غصے سے بولا، دیکھ ابیہ، مجھے تم سے ایک رات کے لیے ملنا ہے، سمجھ آئی؟ ابیہ نے ایسے سے کہا، وقاص تم تو ایسے نہیں تھے، محبت کرنے والے تو محبت کا پاس رکھتے ہیں نا، محبت میں ملنا ضروری تو نہیں ہوتا۔ وقاص محبت تو عزت اور ایک دوسرے کی خوشی کا نام ہوتا ہے، یہ کیا ہو گیا ہے تم کو؟ وقاص چلایا، ابیہ تم بدل سکتی ہو تو میں بھی ایسا ہو سکتا ہوں، میری بات دھیان سے سنو، کسی بھی طرح کل مجھے ملنے آؤ بس۔ ابیہ نے انکار کر دیا۔ وقاص غصے سے بولا، ابیہ اگر تم نہ آئی تو؟ ابیہ نے پوچھا تو؟ وقاص غصے سے، تو میں ساری تصاویر وائرل کر دوں گا۔ ابیہ کی سانسیں رک گئی۔ وقاص تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ تم تو میری بہت عزت کرتے تھے۔ وقاص پاگلوں کی طرح بولا، بس مجھے تمہارے ساتھ ایک رات یا کچھ گھنٹے گزارنے ہیں، میں ہوٹل میں کمرہ بک کروا رہا ہوں، تم کل ہر حال میں آؤ گی ورنہ انجام بہت برا ہوگا، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ ابیہ بہت ڈر گئی تھی، فون بند کیا۔ ابیہ رونے لگی، یہ میں نے کیا کر دیا تھا؟ میں نے کیسے اتنی بڑی حماقت کر دی تھی؟ میں کیسے کسی اجنبی پہ اتنا یقین کر سکتی ہوں؟ ابیہ خود کو برا کہنے لگی، اللہ جی مجھے معاف فرما دو، مجھ سے غلطی ہو گئی تھی، اب میں کیا کروں؟ امی سے بات کروں؟ ابو کو بتاؤں؟ نہیں، مجھ پہ کتنا مان ہے امی ابو کو، کیا کروں؟ اتنے میں عمر کے میسیج آئے، کچھ جیولری کی تصاویر بھیجی تھی اس نے۔ عمر پوچھ رہا تھا، ابیہ بتاؤ کون سا ہار پسند ہے آپ کو؟ ابیہ نے پیار سے کہا، عمر آپ بس گھر آ جائیں، شادی کے بعد سب لے لیں گے۔ عمر مسکرایا، ابیہ کچھ پریشان سی لگ رہی ہو، کیا ہوا؟ ابیہ ایسا سے بولی، عمر بس سر درد ہے تھوڑا سا۔ اچھا بتائیے کب آ رہے ہیں؟ عمر پیار سے بولا، کل کی فلائٹ ہے، اور ہاں ابیہ اپنا آئی ڈی کارڈ اور پاسورڈ کی ایک تصویر بھی بھیج دو۔ ابیہ نے سوالیہ انداز میں پوچھا، کس لیے عمر؟ عمر پیار سے بولا، ارے میری ہونے والی شہزادی آپ کے نام پہ میں نے گھر خریدا ہے۔ ابیہ چپ ہو گئی، عمر شادی سے پہلے ہی اتنی محبت؟ عمر پیار سے بولا، ابیہ جب اللہ نے آپ کو میرا نصیب لکھ دیا ہے تو پھر میری ساری محبتیں بھی تو آپ کی ہیں نا۔ ابیہ نے ایک پل کے لیے سوچا، میں عمر کو بتا دوں وقاص کے بارے میں، پھر خاموش رہی۔ فون بند ہوا، اداس ہو گئی، میں کتنی پاگل تھی، کتنا بڑا گناہ کر دیا۔ اگر میں کل نہ گئی تو اس نے میری تصویر وائرل کر دینی ہے، میں تو مر جاؤں گی۔ یہ سوچ رہی تھی کہ آنکھ لگ گئی۔ وقاص نے ابیہ کو کار میں بٹھایا، ہوٹل میں لے گیا۔ ابیہ ایسا سے بولی، وقاص پلیز اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، میری تصویر ڈیلیٹ کر دو۔ وقاص مسکرایا۔ ابیہ ایسا سے بولی، وقاص اللہ کا واسطہ ہے، پلیز اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، میری تصویر ڈیلیٹ کر دو۔ وقاص مسکرایا، کر دوں گا تصویر ڈیلیٹ، اتنی بھی جلدی کیا ہے، کل کو تمہاری شادی ہو جائے گی، پھر کب میرے ہاتھ لگو گی؟ ابیہ ڈرتے ہوئے بولی، وقاص کیا چاہتے ہو؟ وقاص نے ابیہ کا دوپٹہ کھینچا، اتار کپڑے اپنے۔ ابیہ چپ ہو گئی۔ وقاص خدا کے لیے ایسا نہ کرو۔ وقاص نے زبردستی ابیہ کے ساتھ زیادتی کی۔ ابیہ روتے ہوئے بولی، وقاص اب میری تصویر ڈیلیٹ کر دو۔ وقاص مسکرایا، یہ لو تمہارے سامنے ڈیلیٹ کر دی، جاؤ اب۔ ابیہ ابھی گھر پہنچی تھی کہ محلے کے دو لڑکے باتیں کر رہے تھے، ارے یہ تو حاجی صاحب کی بیٹی ابیہ کی ویڈیو ہے۔ ابیہ یہ سن کر رک گئی۔ لڑکے ابیہ کو دیکھ کر خاموش ہو گئے۔ ابیہ نے جب لڑکے سے پوچھا، کیسی ویڈیو کی بات کر رہے ہو؟ لڑکے نے موبائل چھپانے کی کوشش کی۔ ابیہ نے موبائل چھینا، دیکھا اس کی وقاص کے ساتھ ہوٹل میں برہنہ حالت میں ویڈیو وائرل ہو چکی تھی۔ گھر پہنچی،
किसी ने अब्बू को भी बता दिया था। अब्बू अम्मी सब परेशान बैठे थे। मुझे मेरी बेटी ने बर्बाद कर दिया, लोग थूकेंगे मुझ पे। मेरा भाई कितना खुश था, अबिया मेरी बेटी बनेगी। उमर आज घर आ रहा है और देखो इस बदबख्त ने क्या गुल खिला दिया है। मैं खुदकशी कर लूँगा, मैं इस बदनामी के साथ नहीं जी सकता। उमर का मैसेज आया, अबिया बहुत मान था तुम पर, लेकिन तुम भी एक वहशिया निकली। अबिया सबको बताना चाहती थी कि सच क्या है, लेकिन कौन यकीन करने वाला था। अब अबिया ने अम्मी को आवाज़ दी, अम्मी ने मुंह मोड़ लिया। अबिया ने अब्बू की चीख की आवाज़ सुनी। अबिया चिल्लाने लगी, अब्बू जान। अबिया की आंख खुल गई, देखा वो कमरे में लेटी हुई है, ख्वाब देख रही थी। पानी का गिलास उठाया, पीने लगी। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, ये सच नहीं था। सुबह हो चुकी थी। अभी अब्बू को चाय देकर अब्बू के पास ही बैठ गई। अब्बू ने सर पे हाथ फेरा, मेरी बच्ची अपनी माँ के साथ बाजार जाना था तुझे। तुम्हारी अम्मी कह रही थी कि कुछ सामान लाना है शादी के लिए। अभी अब्बू को प्यार से देख रही थी। फिर कमरे में आई, वकास का फ़ोन आया, मैंने कमरा ले लिया है होटल में, तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। अभी यह सोचने लगी, उससे मिलकर इज़्ज़त का जनाजा निकलवा कर बदनाम होने से बेहतर है बिना इस्तेमाल हुए उसकी बात मानने बदनाम हो जाती हूँ। अबिया सख्त लहजे में बोली, वकास तुम नामर्द और बुज़दिल इंसान हो। वकास गुस्से से चिल्लाया, क्या बकवास कर रही हो। अबिया सख्त लहजे में बोली, तुमको मेरी तस्वीर वायरल करनी है ना, करो फिर। अगर एक बाप की औलाद हो ना तो मेरी तस्वीर वायरल करो, मैं भी देखती हूँ तुम में कितनी हिम्मत है आखिर। वकास चुप हो गया, मोबाइल की तरफ देखा, ये अभी यही बात कर रही है ना। वकास ने फ़ोन बंद कर दिया, ये ऐसे क्यों बोल रही है, ये तो मेरी सारी गेम ख़राब कर रही है। वकास ने फिर फ़ोन किया, देखो मैं आखिरी बार बोल रहा हूँ, तुम मिलने आ रही हो या तस्वीर कर दूं वायरल। अबिया मुस्कराने लगी, मैं यही तो चाहती हूँ, तुम बस एक बार मेरी तस्वीर वायरल कर दो। मेरी तस्वीर वायरल होते ही तुम्हारा जुर्म साबित हो जाएगा, फिर जो कानून तुम पर करेगा, तुम्हारे साथ करेगा, उसका तसव्वुर भी तुम नहीं कर सकते। मेरी तस्वीर तो साइबर वाली डिलीट कर ही देंगे, लेकिन तुम अपना सोचो घटिया इंसान, खुद को मर्द कहते हो ना, करो मेरी तस्वीर वायरल, फिर देखो तुम्हारे साथ होता क्या है। वकास सोचने लगा, लगता है इसने घर वालों को बता दिया है, हो सकता है उसने पुलिस को भी बता दिया हो। इसके पीछे ज़रूर कोई मजबूत हाथ है, इसलिए ऐसे बोल रही है। वकास डर गया, जल्दी से फ़ोन बंद किया, सिम निकाल कर तोड़ दी। वकास मियाँ दफ़ा कर अबिया को, अगर पुलिस के हत्थे चढ़ गया तो बहुत बुरा होगा, अगर किसी टीवी चैनल के हत्थे चढ़ गया तो तेरी इज़्ज़त का जनाजा निकल जाएगा। वकास ने जल्दी से अपने फ़ोन से अबिया की तस्वीर डिलीट कर दी और फ़ोन भी बंद कर दिया। वकास मियाँ इज़्ज़त प्यारी है तो भाग लो, भाड़ में जय अबिया। दूसरी जानिब अबिया वकास की कॉल का इंतज़ार कर रही थी। इतने में अब्बू ने बताया, उमर पाकिस्तान पहुंच गया है, हम सब उसे लेने एयरपोर्ट पर जा रहे हैं। अबिया मुस्कराने लगी, अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, मुझे साबित कदम रखा तूने। फिर सब लड़कियों से मुखातिब हुई, गलती हर इंसान से होती है, अगर किसी लड़की से ऐसी गलती हो गई है तो वो बजाय इस्तेमाल होने के बुज़दिल इंसान का मुकाबला करे, उसके खिलाफ ऐलान जंग करे। याद रखो, ऐसे बुज़दिल इंसान आपका मवाद वायरल नहीं कर सकते, क्योंकि वो जानते हैं अगर कोई तस्वीर या वीडियो वायरल की तो उनका जुर्म साबित हो जाएगा, और जुर्म साबित होने पर वो फिर बच नहीं सकते। हर लड़की इतना जान ले, आजकल की मोहब्बत से दूर रहे, वरना बाद में वकास जैसा दरिंदा आपकी इज्जत की धज्जियां उड़ा सकता है। इस नफ्सा नफसी के आलम में अपने माँ बाप के सिवा किसी पर भरोसा न करें, और प्यार जैसे फरेब में अपनी तस्वीर या कोई भी ऐसी गलती ना करें। अगर गलती
غلطی ہوئی ہے تو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس بزدل کا ہمت سے مقابلہ کریں۔ آپ اگر ڈر جائیں گی تو وہ آپ کے ڈر کا فائدہ اٹھائے گا۔ آپ کو ڈرنا نہیں ہے، مقابلہ کرنا ہے۔ اگر ہمت ہارنے لگو تو گھر کی کسی فرد کو اعتماد میں لے لو اور سب کچھ بتا دو۔ اگر کوئی لڑکی ایسی مشکل سے گزر رہی ہے تو ہمت سے کام لے اور مقابلہ کرے ایسے بزدل کا۔ سوچو اگر میں وقاص کی بات مان لیتی تو میرا کیا انجام ہوتا۔ میں نے اپنے اوپر اور اللہ پر یقین رکھا اور اس کے ساتھ لڑنے کا فیصلہ کیا، اور وہ بزدل ڈر کے بھاگ گیا۔ بس اتنی سی ہوا ہوتی ہے ایسے 2 ٹکے کے مردوں میں۔ غلطی کرنے سے پہلے 1000 بار سوچیں۔ آج کا انسان سانپ سے بھی زیادہ بھیانک ہے۔ دوستو لائک، شیئر اور کومنٹ کے اندر ابیہا کے بارے میں ضرور لکھیے، اور یہ آج کا پیغام ہماری ہر بہن کے لیے ہے۔ جزاکم اللہ خیر۔